अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवदी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकॉन के बटन को नहीं दबाया तो मेरी रिक्वेस्ट है कि लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबाएं। नाज़रीन, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहदे ने खित्ते की सियासत को यकसर तब्दील कर दिया है और अरबों को एक बाइंग पावर दे दी है। अरबों के पास एक ऑप्शन पैदा हो गया कि वो अमेरिका के बाद पाकिस्तान की न्यूक्लियर छतरी तले या पाकिस्तान के दिफाई मुआहदे में आ सकते हैं। इस ज़मन में सऊदी अरब ने पहल की। हालांकि इसराइल ने हमला कतर पर किया था, पर मुआहिदा पहले सऊदी अरब ने किया। अब ये खबरें भी आ रही हैं कि मोहम्मद बिन सलमान जल्द 2 दिसंबर में पाकिस्तान आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहदे के दबाव को महसूस करते हुए अब अमेरिका ने कतर के साथ एक दिफाई मुआहदा किया है, जिसमें एक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया है, जिसके तहत कतर पर किसी किस्म के हमले का भी अमेरिका जवाब देने का पाबंद होगा। इससे पहले ऐसा दफाई मुआहदा अमेरिका का नेटो के साथ तो मौजूद है कि जिसमें नेटो के एक मुल्क पर हमला सारे सब पर हमला तस्वर होता है, जिसे आर्टिकल 5 ऑफ द नेटो कहते हैं, जिसके तहत नेटो में शामिल जो ममालिक हैं सब एक दूसरे के दफा के जिम्मेदार हैं। लेकिन किसी अरब ममालिक के मुल्क के साथ अमेरिका का यह माहिदा नहीं था। हालांकि अमेरिका के अरब ममालिक में दिफाई और फौजी अड्डे मौजूद थे, लेकिन अमेरिका ने उनके दिफा की कोई बाकायदा जिम्मेदारी नहीं उठाई हुई थी अड्डे रखते हुए भी। इसीलिए इसराइल का खतरा हर वक्त उन पर मौजूद रहता था। लेकिन अब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कतर की रियासत की सलामती की यकीन दहानी के अनुमान से एक ऐसे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत किए हैं जो जो कतर की खुद मुख्तारी और सालमियत की गारंटी करता है। ये गैर मामूली इकदाम कतर को नेटो के आर्टिकल 5 जैसी हिफाजती जमानत फराम करता है, जो उसकी सरजमीन खुद मुख्तारी या इंफ्रास्ट्रक्चर पर किसी भी मुसल्लह हमले को अमरीकी अमन और सलामती के लिए बराह रास्त खतरा समझा जाएगा। ये वही बात है कि एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला समझा जाएगा, जैसा पाकिस्तान और सऊदी अरब ने किया है। वही मुआहदा अब अमेरिका ने कतर के साथ भी किया है। पाकिस्तान बार बार कह रहा था कि हमारे ऊपर दबाव है और भी मुल्क हमारे साथ ये मुआहदा करना चाहते हैं, जिनमें सब बात कर रहे थे कि कतर ये मुआहदा पाकिस्तान के साथ करना चाहता है। अमेरिका ने इस बात को महसूस किया कि अगर वो कतर के साथ ये मुआहदा नहीं करेगा, कतर को गारंटीज नहीं देगा, तो फिर कतर ऐसा मुआहदा पाकिस्तान के साथ कर लेगा जैसे सऊदी अरब ने किया है। इस हुक्मनामे में ये जो सदर ट्रंप ने हुक्मनामा दस्तखत किया है, कतर के दिफा और इस्तेहकाम की बहाली के लिए सफारती इक़्तिसादी अगर जरूरी हो तो फौजी इकदाम के साथ जवाब देने का अहद किया गया है। तीनों तरह के, अगर कतर पर हमला हो तो डिप्लोमेटिक फ्रंट पर भी उनका साथ देंगे, मसलन अक़वाम मुत्तहिदा में डिप्लोमेटिक और फोरम्स पर भी। उसके बाद इक़्तिसादी, मतलब कोई कतर पर हमला करेगा तो उस पर इक़्तिसादी पाबंदियां भी लगाई जाएंगी और फिर फौजी ताकत से जवाब दिया जाएगा। ये गजा जंग के खात्मे के लिए अमरीकी कोशिशों और दोहा में हमास के मुज़ाकरतकारों को निशाना बनाने वाले इसराइली फ़िज़ाई हमले के बाद कतर को यकीन दहानी के लिए किया गया है। इस वक्त भी, वैसे मैं आगे स्टोरी में आपसे बात करूंगा, हमास के नुमाइंदे कतर में ही मौजूद हैं और वहीं बातचीत हो रही है। और अब इसराइल जो है वो कतर में हमास के नुमाइंदों को निशाना नहीं बना रहा, बल्कि इसराइल को इस बात पर अमेरिका ने मजबूर किया है कि वो कतर से माफ़ी मांगे। ये अमेरिका और अरब ममालिक के दरमियान अपनी नौइयत का पहला सिक्योरिटी मुआहदा है। इसकी पहली शिक में अमेरिका इत्तेहादी के तौर पर कतर की तारीख को तस्लीम करता है, जिसमें अमेरिकी अफवाज की मेजबानी, सिक्योरिटी ऑप्शन और सालसी की कोशिशें हैं। इसीलिए रियासत कतर की सलामती और इलाकाई सालमियत की जमानत के लिए अमेरिका ये पॉलिसी का ऐलान कर रहा है। कतर की सरजमीन, खुद मुख्तारी या अहम बुनियादी ढांचे पर किसी भी हमले को अमेरिका के अमन और सलामती के लिए खतरा समझा जाएगा। तो अब जैसा एक मुआहिदा जिस जुबान में पाकिस्तान और सऊदी अरब ने किया था, वो अमेरिका और कतर ने कर लिया है। आप देखिए, बाकी अरब ममालिक भी क्या अमेरिका के साथ मुआहदे में जाते हैं या पाकिस्तान के साथ जाते हैं? पाकिस्तान को सिर्फ सऊदी अरब तक भी अगर इत्तफा करे तो काफी है, लेकिन बहरहाल खित्ते में चूंकि एक ऑप्शन सामने आई पाकिस्तान की, तो अब अमेरिका ने कतर के साथ मुआहिदा किया है कि कतर पर हमला अमेरिका पर हमला समझा जाएगा। और मेरे ख्याल में ये इसराइल को वाज़ेह जवाब है कि वो अरब ममालिक को निशाना नहीं बनाएगा, क्योंकि तमाम अरब ममालिक जो हैं वो ये बात कर रहे थे
کہ اب ہمیں اسرائیل سے بچنے کے لیے ایک نئے دفاعی آپشن کی ضرورت ہے، تو اس دفاعی آپشن کی پاسبلٹی کو امریکہ ختم کرنا چاہتا ہے تاکہ عرب ممالک اس کے علاوہ کسی اور کو نہ دیکھیں اور ایسے معاہدے جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ کریں۔ اب دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب بھی ایسا ایک معاہدہ پھر امریکہ کے ساتھ کرتا ہے یا سعودی عرب یہ معاہدہ صرف پاکستان کے ساتھ رکھتا ہے، یہ اب دیکھنے والی بات ہے۔ لیکن بحرین، متحدہ عرب امارات اور کویت اور دیگر عرب ممالک جہاں پہ آلریڈی امریکی فوجیں موجود ہیں، ان ممالک کے ساتھ کیا امریکہ یہ معاہدہ کرتا ہے یا یہ معاہدہ صرف قطر تک محدود ہے، یہ بات بھی دیکھنے کی ہے، کیونکہ اگر ہوتا تو سب عرب ممالک کے ساتھ اکٹھا بھی ہو سکتا تھا، لیکن ابھی صرف قطر کے ساتھ کیا گیا ہے۔ ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ کا جو غزہ کے بارے میں 20 نکاتی پیس پلان ہے، اس پر حماس نے ابھی تک جواب نہیں دیا ہے اور حماس کے جواب کا سب کو انتظار ہے۔ قطر، مصر اور ترکی نے حماس پر زور دیا ہے کہ وہ غزہ میں جنگ بندی کے لیے صدر ٹرمپ کا جو فارمولہ ہے اس کا مثبت جواب دیں۔ تینوں ممالک حماس سے قریبی تعلقات رکھنے والے ثالث ہیں اور اسرائیل اور حماس کے درمیان پیغام رسانی کا کام بھی کرتے ہیں۔ ان ممالک کے اعلیٰ حکام نے گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران حماس کے رہنماؤں سے 2 بار ملاقات کی ہے۔ یہ قطر میں ہی ہوئی ہے۔ صدر ٹرمپ نے منگل کو کہا تھا کہ وہ حماس کو اپنی تجاویز کا جواب دینے کے لیے 3 سے 4 دن دیتے ہیں۔ 2 دن گزر گئے ہیں، 2 دن باقی ہیں، ابھی تک حماس کی طرف سے کوئی واضح جواب نہیں آیا ہے۔ امریکی اور اسرائیلی حکام توقع کرتے ہیں کہ حماس کچھ تحفظات کے ساتھ ٹرمپ کی تجویز کا مثبت جواب دیں گے۔ اب کچھ تجاویز کیا حماس کی آ رہی ہیں کہ غیر مسلح ہونا یا خالی کرنا، اس پر ابھی بات ہو رہی ہے۔ پیر کی رات جب ٹرمپ نے اپنا منصوبہ دنیا کے سامنے پیش کیا تھا تو قطری وزیر اعظم اور مصر انٹیلیجنس کے سربراہ مصر کے دوحہ میں حماس کے رہنماؤں کے سامنے یہ پیش کر رہے تھے اور حماس کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے۔ جب ڈونلڈ ٹرمپ اس کو وائٹ ہاؤس میں نیتن یاہو کے ساتھ پیش کر رہے تھے، اس وقت قطر کے وزیر اعظم اور مصر کے انٹیلیجنس چیف حماس کے رہنماؤں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ دونوں نے معاہدہ قبول کرنے پر زور دیا، لیکن حماس نے فوری طور پر ان کو قبولیت کے نہیں کیا اور کہا ہم اس پر غور کریں گے۔ دونوں کافی دیر تک حماس کے رہنماؤں کے پاس بیٹھے رہے۔ قطر کے وزیر اعظم نے اس بات پر زور کیا کہ ٹرمپ کے ساتھ ان کی بات چیت کی بنیاد پر انہیں یقین ہے کہ امریکی صدر جنگ کے خاتمے کے لیے سنجیدگی کے لیے پرعزم ہے۔ قطر جو ہے وہ گارنٹی دے رہا ہے حماس کو کہ جنگ ختم ہوگی اور حماس کے لیے کافی مضبوط ضمانت اس میں موجود ہے، لیکن حماس کے رہنماؤں نے کہا ہے کہ وہ نیک نیتی سے اس کا مطالعہ کریں گے۔ ابھی آیا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مکمل غیر مسلح نہیں ہوں گے، بڑے ہتھیار نہیں رکھیں گے، چھوٹے رکھیں گے، اور اسرائیل یہ گارنٹی دے کہ حماس کے رہنماؤں کو دنیا میں کہیں بھی نشانہ نہیں بنایا جائے گا، قتل نہیں کیا جائے گا۔ اس قسم کی کچھ باتیں حماس کی طرف سے آ رہی ہیں، لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ ابھی تک کوئی ایسی بات حماس کا جو آفیشیل ورژن ہے وہ نہیں آیا۔ اس منصوبے میں مرحلہ وار اسرائیلی انخلاء اور حماس کو مکمل طور پر غیر مسلح کرنے کا کہا گیا ہے، جس کا ابھی تک حماس نے کوئی مثبت جواب نہیں دیا کہ کیا وہ مکمل طور پر غیر مسلح ہونے کے لیے تیار ہیں یا نہیں ہیں۔ لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ ابھی حماس جو ہے وہ ٹائم لے رہا ہے، لیکن اگلے 2 دن بہت اہم ہے۔ اگر حماس اس منصوبے کو نہیں مانتا تو پھر منظرنامہ کچھ اور ہوگا، پھر شاید پوری مسلم دنیا، امریکہ اور اسرائیل مل کے حماس کو ماریں گے، یا حماس کو اپنے حال پر چھوڑ دیا جائے گا کہ وہ جانے اور اسرائیل جانے، اور پھر مسلم ممالک اس حوالے سے کوئی کردار نہیں کریں گے۔ اب دیکھنے کی بات ہے کہ حماس کیا چاہتا ہے۔ ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے حماس کا مطالبہ کیا ہے۔ حماس مکمل جنگ بندی اور اس بات کی ضمانت چاہتا ہے کہ اسرائیل دوبارہ جنگ نہیں کرے گا۔ غزہ سے اسرائیلی انخلاء کا واضح ٹائم ٹیبل چاہتا ہے۔ وہ اسلحہ غیر مسلح ہونے کے لیے تو تیار ہیں، لیکن جارحانہ اور دفاعی ہتھیاروں کے درمیان فرق رکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم جارحانہ ہتھیار نہیں رکھیں گے، وہ ڈرون اور یہ، لیکن دفاعی ہتھیار، اپنی حفاظت کے لیے جو ہتھیار ہے وہ ہمیں رکھنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ غزہ کی پٹی کا انتظام فلسطینی کمیٹی کے پاس ہونا چاہیے، جو وہ اوپر ڈونلڈ ٹرمپ اور یہ وہ شاید حماس کو اس پر تحفظات ہیں، ٹونی بلیئر پر تحفظات ہیں۔ غزہ میں جنگ بندی کے خاتمے کے منصوبے کے جو صدر ٹرمپ نے پیر کو پیش کیا تھا وہ 3 ہفتے پہلے تیار ہونا شروع ہوا تھا، اور جب اسرائیل نے حماس کے رہنما پر حملہ کیا تھا تو حماس کا یہ بھی موقف ہے کہ ایک طرف ہم امن معاہدہ بنا رہے تھے، دوسری طرف ہم پہ حملہ کر رہے تھے، تو ہم اس پر کیسے یقین کر لیں۔
दूसरा, अफगानिस्तान की कल हमने सूरत-ए-हाल आपको बताई थी, वो लगता है वहाँ पे मुल्ला हैबतुल्लाह ने अपनी चीज़ें कंट्रोल में कर ली हैं और हक्कानी ग्रुप का कू जो है वो कामयाब नहीं हुआ है। आहिस्ता-आहिस्ता इंटरनेट बहाल होना शुरू हो गया है और ज़िंदगी नॉर्मल आनी शुरू हुई है, लेकिन अभी मुकम्मल बहाली नहीं हुई है। लेकिन मुल्ला हैबतुल्लाह के खिलाफ बगावत हुई है, हक्कानियों और कंधारियों के दरमियान लड़ाई हुई है। सिराजुद्दीन हक्कानी को वजीर दाखिला से हटाया गया है। हक्कानी और कंधारियों के दरमियान जो पावर शेयरिंग थी वो ख़त्म हुई है। कंधारियों ने मुकम्मल इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया है और हक्कानियों की पावर शेयरिंग ख़त्म की है। अब आगे चल के हक्कानी क्या करते हैं और कंधारी क्या करते हैं, ये देखने की बात है, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता कुछ इलाकों में इंटरनेट और फ़ोन वापस शुरू हुआ है, लेकिन अभी पूरा अफ़गानिस्तान क्लियर नहीं है।